शहबाज शरीफ दूसरी बार पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए। शहबाज शरीफ ने 201 वोट हासिल किए, जबकि इनके मद्देमुकाबिल उमर अयूब को 92 वोट मिले। शहबाज शरीफ पाकिस्तान के 33वें वज़ीर आज़म जबकि 16वीं कौमी असम्बली के कायदे ऐवान मुंतखब हुए। कायदे ऐवान की नशिस्त संभालने के बाद तकरीर करते हुए नौमंतखब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और खालिद मकबूल सदीकी, शुजात हुसैन, सालिक हुसैन, अब्दुल अलीम खान और खालिद मगजी का शुक्रिया अदा किया। उनकी बीवियां बेवा हो गई, मगर लाखों माएँ और बहनें महफूज हो गई। यहाँ पर स्पीकर, ऐसी लीडरशिप, ऐसा जत्था, क्या ये बात काबिले माफ़ी है? ये फैसला इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान ने करना है, ये फैसला इंसाफ और कानून ने करना है। शहबाज शरीफ ने अपने पहले किताब में कहा कि वज़ीर आज़म हाउस पर हमले किए गए, एहतजाज हमने भी किए, लेकिन कभी एक गमला तक नहीं तोड़ा। हमने हमेशा सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा किया। PTI ने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला। यादगार शोहदा पर हमले नाकाबिले बर्दाश्त हैं। बिजली चोरी और टैक्स चोरी कौम का जिंदगी और मौत का मसला है, और मैं अपने कायद और अपने जो ज़ोमा हैं उनकी इजाज़त से बड़ी इंकिसारी के साथ मगर बड़े एतमाद के साथ ये कहना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह हम इस मूज़ी कैंसर को मिलकर इसको जड़ से उखाड़ देंगे और पाकिस्तान को उसके पांव पे खड़ा करेंगे। शहबाज शरीफ पाकिस्तान के 33वें वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए। वज़ीर आज़म मुंतखब होने के बाद उन्होंने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि हमने करप्शन चोरी को पकड़ना है। मैं घड़ी चोर की बात नहीं कर रहा, बिजली चोरी की बात कर रहा हूँ। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और गवर्नर कामरान टेसोरी की शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद। मरियम नवाज ने कहा, नवाज शरीफ के सिपाही शहबाज शरीफ का वज़ीर आज़म मुंतखब होना खुशहाली की नवीद लेकर आएगा। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी ने कहा कि शहबाज शरीफ का इंतखाब मुल्क में जमहूरी अमल की कामयाबी से आगे बढ़ने का सबूत है। कौमी असम्बली का इजलास शुरू होते ही सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान ने स्पीकर के डाइस के सामने एहतजाज। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और नून लीगी अरकान आमने सामने आ गए और एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी की। अरकान ने स्पीकर डाइस का घेराव करते हुए चोर चोर के नारे लगाए। नून लीग के अरकान की जानिब से घरी चोर के नारे लगाए गए। JUI के अरकान वज़ीर आज़म के इंतखाब की कार्रवाई का हिस्सा ना बने। कौमी असम्बली हॉल के दरवाजे बंद होने से कबल JUI के अरकान हॉल से बाहर चले गए। सरदार अख्तर मिंगल ऐवान में बैठे रहे और उन्होंने किसी को भी वोट कास्ट नहीं किया। इनको गोलियां लगी थी, मेरे लीडर मेरे कायद को 4 गोलियां लगी थी जनाब स्पीकर, उन पे कातलाना हमला हुआ था। इनको अल्लाह ताला ने बचाया, हमारे बाकी साथियों को लगी थी, जख्मी हुए, एक शख्स हमारा शहीद हो गया। ये तो मौजज़ा हुआ। मैं बिल्कुल कंटेनर के पीछे मेरी गाड़ी उधर ही मैं पहुंचा था, फायरिंग की आवाज सुनी। इस वक्त मैं अंदर गया, ऊपर से इमरान खान साहब को उठा के ला रहे थे, खूनो खून थे, और उस शख्स ने जनाब स्पीकर ओए ओए आपकी बात करता हूँ ना, जो ओए ओए करते हैं उनकी टांगों में 4 गोलियां मारे, मैं देखता हूँ क्या होता है।
جو مخصوص نشستیں ہمیں ملنے چاہیے تھیں وہ ہمیں نہیں ملیں، اس لیے اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور وزیر اعظم کا الیکشن غیر قانونی ہو گیا۔ ہم نے آئین کے تحت جو نقطہ اٹھایا تھا یہ ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے، لیکن راجہ پرویز اشرف نے اس نقطے کو بلڈوز کیا۔ سنی اتحاد کونسل کے امیدوار عمر ایوب کا کہنا ہے کہ یہ پی ڈی ایم کی حکومت کا تسلسل ہے اور ایک فاشسٹ حکومت ہے۔ اس حکومت کا کوئی نظریہ نہیں، لوٹ مار کرنا ہے۔ موقف جو ہم نے اٹھایا تھا وہ اب بھی ہے، اور اس کو ہم نے اگر تحلیل کرنا ہے تو اس پر ہم ایک ماحول تو اب بنا سکتے ہیں کہ ایسے ماحول میں جب ہم بات چیت کر سکیں، جو ہمارے تحفظات ہیں وہ کیسے دور کریں گے، اس کو جب دور ہوں گے تو پھر تو ظاہر ہے جی کہ وہ بھی پاکستانی ہیں، ہم بھی پاکستانی ہیں۔ خواہش ہے محمود اچکزئی کو ووٹ دوں، لیکن پارٹی کا فیصلہ واجب ہے، ایسا نہ کرو۔ جہاں اپوزیشن کی نشست ہوگی وہیں بیٹھیں گے، انہیں پتا تھا میں ان کے مقابلے ہوں، صدارتی امیدوار بنوں گا۔ انہوں نے تجوریوں کے منہ کھولے۔ سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ سیاستدانوں نے اپنی کمٹمنٹ رکھی ہے، پی ٹی آئی سے متعلق جو موقف تھا وہ اب بھی ہے۔ دھاندلی کی تحقیقات کے لیے خود مختار کمیشن بنانے کو تیار ہیں۔ نون لیگ نے 2013 میں سپریم کورٹ کے ججز پر مشتمل کمیشن بنایا جس نے ان کی دھاندلی کے دعووں کو جھوٹا ثابت کیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پارلیمانی کمیشن بنانا چاہیے جو دھاندلی کے تمام الزامات کی مکمل تحقیقات کرے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ اگر 8 فروری کے الیکشن کے مطابق رزلٹ آئے تو 8 فروری کو پاکستان کی غیور عوام نے عمران خان کے نظریے کو ووٹ دیا ہے، عمران خان کی جد و جہد کو ووٹ دیا ہے، اور ہماری 180 قومی اسمبلی کی سیٹیں بنتی ہیں اور کوئی سیٹ بھی ایسی نہیں ہے جو ہم نے 50,000 سے کم نہ جیتی ہو۔ تو لہٰذا اگر آپ 91 ووٹوں کو دیکھتے ہیں تو ہمارے 91 ووٹ نہیں ہیں، ہمارے 235 ووٹ ہیں۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ سنی اتحاد کونسل کے رکن عامر ڈوگر کا کہنا ہے کہ جعلی حکومت کو نہیں چلنے دیں گے، جب تک چھینا گیا مینڈیٹ واپس نہیں ملتا تب تک ایوان کے اندر اور باہر احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا۔ دیکھیے ایس این اقبال ہے یا کوئی بھی، پہلے تو بندہ ان سے پوچھے کہ آپ لوگوں کی یہاں پہ عمریں جو ہے وہ ختم ہو گئی، بال آپ کے سفید ہو گئے۔ آپ نے تو ان سے کہا نا کہ پروونشل سیٹ پہ اپلائی کیا تھا کہ شاید آپ غلطی سے کہیں پر جو ہے وہ چیف منسٹر بن جائیں، کہیں آپ کو تو انہوں نے کس قابل سمجھتے ہی نہیں ہے۔ تو یہ جو بیچارے زبردستی کے معتبر بنے ہوئے ہوتے ہیں، ویسے اس کا بھی فارم 45 چیک ہونا چاہیے، وہ بھی جعلی ہی ہوگا، اصل میں کوئی اور جیتا ہوگا پی ٹی آئی کا۔ تو یہ بیچارہ وہاں سے اب دوبارہ یہاں پہ آ گیا، کیونکہ ظاہری بات ہے یہاں پہ چاچے مامے تائے جو ہیں وہ وزیر اعظم وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں۔ ایسے اقبال جیسے لوگوں کی نہ کوئی حیثیت ہے نہ ان کی بات کو معتبر ہے۔ مسلم لیگ نون مینڈیٹ چور ہے، عوام کے ووٹوں پر ڈاکہ ڈال کر آئی ہے، فارم 47 اور فارم 49 والے ہار پہن رہے ہوتے ہیں۔ رہنما پاکستان تحریک انصاف سرتاج گول کہتی ہیں احسن اقبال کا اپنا ووٹ بھی چیک ہونا چاہیے، 8 فروری کو عوام فیصلہ کر چکے ہیں، یہ زبردستی کھانا پوری ہو رہی ہے۔ اور جس قسم کا رویہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں ہوا کہ خاتون ممبر کو ہراساں کیا گیا، اس کی جتنی مذمت کی جائے لیکن ایک مائنڈ سیٹ خواتین کو ہراساں کرنے کا ہمیں معلوم ہے کہ ان کا ہے۔ آپ کو سعودی عربیہ کا معاملہ یاد ہوگا، آپ کو لندن کا معاملہ یاد ہوگا، آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ایک شخص نے کہا تھا کہ خواتین کپڑے ایسے پہنتی ہیں جس کی وجہ سے ہراسمنٹ ہوتی ہے۔ شہباز شریف پاکستان کے لیے خوشخبری لے کر آئے ہیں، 4 سال جس بے رحمی سے ملک کے تمام شعبوں کو برباد کیا گیا، ان کی بحالی اور تعمیر نو کا عمل شروع ہوگا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی سیکرٹری اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ شفافیت اور عوامی خدمت کا دور پھر سے شروع ہوگا۔ 13 جماعتیں تھیں جنہوں نے کہا کہ شہباز شریف نے دن رات محنت کی ہے، اور آج بھی سب کا اعتماد، پاکستانی قوم کا بھی اعتماد اور ہماری اتحادی جماعتوں کا بھی اعتماد یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی وزیر اعظم شہباز شریف، کل میں بیان پڑھ رہا تھا، بڑا خوبصورت بیان تھا کسی ساتھی کا، پاکستان پیپلز پارٹی متحدہ قومی موومنٹ سے مصطفیٰ کمال صاحب کا۔
हकीकी मायनों में ये हुकूमत फूलों की सेज नहीं है, मसाइल हम सबको मिलकर हल करना है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी कहते हैं 16 माह की हुकूमत का डंके की चोट पर दिफा करता हूँ। पाकिस्तान डिफॉल्ट की तरफ जा रहा था, हम सब ने मिलकर बचाया। इंट्रा पार्टी इंतखाबात में बैरिस्टर गौहर अली खान एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिला मुकाबिल चेयरमैन मुंतखब हो गए। उमर अयूब बिला मुकाबला मरकजी जनरल सेक्रेटरी, जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने बगैर किसी मुखालफत के पंजाब की सदारत हासिल कर ली। अली गंडापुर बिला मुकाबला सदर KP के मुंतखब हो गए। ये जो सिंध हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुसलसल चौथी बार बन रही है इधर 2008, 2013, 2018 और अब 2024, ये कंटिन्यूएशन है सूबे के लोगों की खिदमत की। ऐसा नहीं कि पहली बार बने और हम एक नई तरजीहात बताएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है कि सूबे के लोगों ने एक्नॉलेज किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खिदमत को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के काम को। यही वजह है कि हर दफ़े हम पहले से भी ज़्यादा सीटें लेते हैं, पहले से भी ज़्यादा वोट लेते हैं, लेकिन इस वक्त ये मुझे बड़ा एहसास है कि सिंध के लोगों ने एक बहुत बड़ा मैंडेट हमें दिया है। सिंध में एक बाख्तियार बल्दियाती निज़ाम है। मेयर कराची बेहतरीन काम कर रहे हैं, जहां तरमीम की ज़रूरत होगी वहां हम करेंगे। मुराद अली शाह कहते हैं कि सिंध में नून लीग का कोई नुमाइंदा नहीं है। बिलावल भुट्टो ने वाज़ेह किया है कि हम कबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे, सूबे के मसाइल के लिए कबीना के साथ मिलकर बेहतर काम करेंगे। 4 मार्च को होने वाले सेनेट इजलास का एजेंडा जारी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पाबंदी की बहरमंद खां तंगी की करारदाद एजेंडे में शामिल। बहरमंद खां तंगी को करारदाद में कहा गया है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के मुल्क के नौजवान नस्ल पर मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हमारे मजहब सकाफत के खिलाफ असूलों को फ़रोग देने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। बलोचिस्तान के अवाम किसी भी मुसीबत की घड़ी में खुद को तन्हा महसूस न करें। पाक फौज के जवानों, PDM समेत दीगर अदारों ने मुश्किल की इस घड़ी में अपने तमाम वसाइल बरूए कार लाते हुए इक़दामात किए। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज अहमद बुगटी कहते हैं कि बारिशों और सैलाबी पानी से सैकड़ों घरों को नुकसान पहुंचा। नुकसान के तयन के लिए कमेटी तश्कील दे दी गई है।